जुमेरात के दिन अल्लाह पाक के 3 नाम पढ़ लो। अपना ज़ाती घर चाहते हो तो वो भी मिल जाएगा। अगर आप लोग किराए के घर में धक्के खा रहे हैं तो इस वजीफे को जुमेरात के दिन ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह आपके हर मसाइल हल हो जाएंगे। अल्लाह पाक आपको अपना ज़ाती घर अता फरमाएगा, दुनिया में भी घर अता फरमाएगा और आखिरत में जन्नत में भी आपको महल अता फरमाएगा। जुमेरात के दिन का मुजर्रिब अमल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ सामईन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, हर बंदे की यही ख्वाहिश होती है कि उसका एक ज़ाती घर हो जो बड़ा ही खूबसूरत और बड़ा ही प्यारा हो। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा मुबारक अमल शेयर करूंगा जिसको करने की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ना सिर्फ दुनिया में बल्कि जन्नत में भी एक बड़ा खूबसूरत महल अता फरमाएंगे। मेरे दोस्तों, अगर आप किराए के मकान में रह रहे हैं तब भी आप इस अमल को करें। अगर आपका ज़ाती घर है तो उसके लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। जब आप ये अमल, ये वजीफा करेंगे, अगर आप किराए पर हैं तो अल्लाह पाक आपको अपना ज़ाती घर अता फरमाएगा, और अगर आप पहले ही अपने घर में रह रहे हैं तो अल्लाह ताला इससे बेहतर आपको अता फरमाएगा। दोस्तों, जब बंदा अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगता है, अल्लाह ताला के आगे रोता है, गिड़गिड़ाता है, तो यकीन जाने कि अल्लाह ताला अपने बंदे की किसी भी दुआ को रद्द नहीं करता। और कोई भी वजीफा पढ़ने के साथ साथ नमाज की पाबंदी आपने लाजमी करनी है, क्योंकि सबसे पहले हमने अपने रब को राज़ी करना है। जब रब राज़ी हो जाएगा तो फिर अल्लाह ताला हमारी मदद, हमारी परेशानी को दूर कर देगा, हर दुआ को कबूल करेगा इंशाअल्लाह। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक़्त पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस अमल को, इस वजीफे को आपने पढ़ना कैसे है, पढ़ने के तरीक़ेकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। ये अमल, ये वजीफ़ा मेरी मोहतरम माएँ बहनें भी पढ़ सकती हैं। ये अमल, ये वजीफ़ा आपने रात को सोने से पहले पढ़ना है। इसकी तरतीब अच्छी तरीके से सुन लें और समझ लें। दोस्तों, सबसे पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। अब दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फिर दुरूद इब्राहिमी। अगर आपके पास ज़्यादा वक्त है तो फिर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, और अगर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और अगर आपके पास वक्त की किल्लत है तो फिर आप छोटे से छोटा दुरूद पाक जैसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दुरूद पाक को भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों, दुरूद पाक की बड़ी फजीलत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि मुझ पर कसरत के साथ दुरूद पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद मेरे सामने पेश किया जाता है। और फिर एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके घर से रिज़्क़ की तंगदस्ती को दूर कर देता है। दोस्तों, दुरूद पाक वो वाहिद अमल है जो बरोज़ क़यामत हमारे काम आएगा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद पाक पढ़ने वाले की शफाअत करेंगी। एक और अहदीस पाक में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुरूद पाक की फजीलत बयान करते हुए फरमाया कि बखील है वो शख्स जिसके सामने मेरा जिक्र हो और वो मुझ पर दुरूद ना पढ़े। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मोमिनों में और मेरे फरिश्तों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हो, इसलिए तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजा करो। तो दोस्तों, इतनी ज़्यादा फजीलत है दुरूद पाक की, तो आपने सबसे पहले काम ये करना है कि आप 100 मरतबा, यानी कि एक तस्बीह आपने कोई भी दुरूद पाक की पढ़नी है। इसके बाद इसमें जो दूसरा अमल करना है वो बड़ा ही मुबारक अमल है और बड़े ही मुबारक कलिमात हैं। इन कलिमात के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि ये कलिमात ज़बान पर हल्के, वज़न में भारी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बड़े महबूब हैं। फिर एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर सातों ज़मीन और आसमान को इकट्ठा करके तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और तराजू के दूसरे पलड़े में एक और कलिमात रख दिए जाए, तो जिस पलड़े में ये कलिमात होंगे वो पलड़ा भारी हो जाएगा।
کیونکہ اللہ رب العزت کا نام ہر چیز پر باری ہے۔ وہ کون سے کلمات ہیں؟ سبحان اللہ، یعنی کہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دوستو ان کلمات کی بھی اپنے ایک تسبیح یعنی کہ 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ ان کلمات کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالیشان ہے کہ یہ کلمات جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ تو دوستو ان کلمات کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے، یعنی کہ ایک تسبیح ان کلمات کی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت کے 3 بڑے ہی بابرکت نام ہیں، ان 3 ناموں کی بھی آپ نے ایک تسبیح یعنی کہ 100 مرتبہ ان 3 ناموں کو بھی پڑھنا ہے۔ دوستو جب بندہ اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے ناموں سے پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ کے آگے فریاد کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی فریاد کو ضرور سنتا ہے۔ وہ کون سے نام ہیں؟ یا باسطو، یا فتاح، یا کریمو۔ یہ اللہ تعالیٰ کے 3 نام ہیں۔ ان 3 ناموں کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن یاد رہیں کہ تینوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے۔ یا باسطو، یا فتاح، یا کریمو، یہ ایک ہو گیا۔ یا باسطو، یا فتاح، یا کریمو، یہ 2 ہو گئے۔ اس طریقے سے آپ نے 100 مرتبہ ان 3 ناموں کو بھی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے کہ یا میرے پروردگار اپنی رحمت سے مجھے نیا گھر نصیب فرما، یا میرے مالک مجھے بہتر سے بہتر عطا فرما۔ تو دوستو اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنے کے آپ کو دنیا کی نہیں بلکہ آخرت کے بھی فائدے ہوں گے۔ یہاں آپ دنیا میں یہ کلمات پڑھیں گے، وہاں جنت میں آپ کے لیے محل بنائیں گے، اور اللہ رب العزت دنیا میں بھی آپ کو آپ کا اپنا ذاتی گھر نصیب فرمائے گا۔ دوستو اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 41 دنوں تک جاری و ساری رکھنا ہے۔ اگر میری کوئی محترم مائیں بہن اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا چاہتی ہیں تو وہ اپنے خاص ایام میں بھی اس عمل کو پڑھ سکتی ہیں۔ اگر 41 دنوں سے پہلے آپ کو کوئی خوشخبری مل جاتی ہے تب بھی آپ نے اس وظیفے کو چھوڑنا نہیں، بلکہ اس وظیفے کو مسلسل 41 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ اور اگر کسی مجبوری کی وجہ سے کسی دن یہ عمل، یہ وظیفہ چھوٹ جاتا ہے تو اتنے دن آپ نے یہ وظیفہ اضافی پڑھ کر اپنے 41 دنوں کو مکمل کرنا ہے۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، بڑا ہی مجرب اور بڑا ہی طاقتور عمل ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگے تو دعا کے ساتھ ساتھ اس وظیفے کو کریں گے۔ 100 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 100 مرتبہ سبحان اللہ، اس کے بعد 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اور اس کے بعد 100 مرتبہ یا باسطو، یا فتاح، یا کریمو۔ ان کلمات کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو بھی سنے گا، آپ کی پریشانیوں کو بھی ختم کرے گا، اور آپ پر اپنی رحمت کو بھی برسائے گا۔ یہ وظیفہ مکمل اور جامع ہے۔ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کی ہر پریشانی، دکھ، درد، تکلیف انشاءاللہ سب کچھ دور ہو جائے گی۔ رزق کی تنگی آپ کو بالکل ہی پریشان نہیں کرے گی۔ قیامت تک آپ کے پاس رزق ہرگز بھی ختم نہیں ہوگا۔ آپ لوگ اپنا ذاتی گھر چاہتے ہیں تو وہ ذاتی گھر بھی انشاءاللہ ضرور مل جائے گا، اور جنت میں بھی اللہ پاک آپ کے لیے محل تعمیر فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ میرے ان بھائیوں کو، ان بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جنہیں اس وظیفے کی ضرورت ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ جو لوگ بھی دعا کے لیے کہتے ہیں، اللہ پاک ان سب کو اچھا روزگار، ان سب کی پریشانی کو دور فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو ہمیشہ صراط مستقیم پر چلائے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے، ہمیں اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائے، اور ہماری اولاد کو ہمارا فرما بردار بنائے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔